आका अलैहिस्सलाम के पाँव से जो पानी का उतरन था, उस पानी को सहाबा कराम चेहरों पे क्यों मलते थे? तो लोग कहते हुजूर वो तबर्रुक के लिए, बरकत के लिए, हुसूल बरकत के लिए। अल्लाह अल्लाह, सहाबा कराम की एक जमात तबलीग के लिए हुजूर ने भेजा स्पेन की तरफ, इस इलाके की तरफ, शाम से कुछ साइड की तरफ भेजा। तो वो लोग उनके चेहरों को देखकर ना महजूज हुए और वो कहने लगे, क्या लगाते हो तुम चेहरों पर, तुम्हारे चेहरे बड़े चमकते हैं। तो वो ना एक दूसरे की तरफ देखने लगे। शीशे की आदत नहीं थी उन लोगों को देखने की इतनी, तो एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्करा पड़े सब। तो हज़रत क़तादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कहा, बड़ा खूब जवाब दिया। क़तादा कहने लगे, अबी रहरा तुम भी बता दो। वो उन्हें कोनी लगा कर कहते हैं, तुम भी बता दो। वो कहते हैं, अच्छा मैं बताता हूँ। वो कहने लगा, लोगों इस पे ताज्जुब न करो, हमारे आका करीम जब वुज़ू फरमाते हैं ना, तो उनके चेहरे का जो पानी है वो हम ज़मीन पर नहीं गिरने देते, उसको हम अपने चेहरों पे मल लेते हैं, अपने जिस्मों पर मल लेते हैं। हमारा ईमान और यकीन है कि उसी की बरकत से हमारे चेहरे ही नहीं बल्कि हमारे दिल भी रोशन। अल्लाहु अकबर। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, और महबूब की स्याह अंबरीन काली जुल्फ़ों को वल्लैल कहा गया, वल्लैलि इज़ा सजा बा। तो सूरह वत्तीन में आता है, वत्तीन इज़ा वत्तीन वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। अल्लाह ताला ने उसे अंजीर के फल की कसम उठाकर और जैतून के तेल की कसम उठाई। इसकी वजह क्या है? मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम, कुछ हल्की हल्की सर्दी के दिन थे, इस तरह का मौसम। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम अपने हुजरा मुबारक की एक साइड की तरफ सूरज आता था, धूप, मेरे आका उससे टेक लगाकर तकिया रख के बैठे हुए थे। तो हुजूर ने तेल मंगवाया, गुस्ल अभी फरमाया महबूब ने, तो तेल मंगवा कर, तेल भी जैतून का था। हुजूर अंबरीन जुल्फ़ों को कभी आगे करते थे सुखाने के लिए, कभी पीछे करते थे। तो वो हवा बड़ी खुश नसीब थी, उसने आकर हवा ने महबूब की जुल्फ़ों से टच होकर महबूब की जुल्फ़ों को चुभ चुभ कर ड्राई किया हवा ने, और धूप की किरणों ने सादत के हुसूल के लिए बरकतें हासिल की कि महबूब की जुल्फ़ों पर हल्की हल्की शुआएं डालकर महबूब की जुल्फ़ों को खुश्क किया और हवा ने जुल्फ़ों को ड्राई किया। और यूं जब हुजूर ने तेल पकड़कर तली पे डाला और फिर दूसरा हाथ ऊपर यूं हुजूर ने मल कर अंबरीन जुल्फ़ों पर लगाया, तो अल्लाह पाक को इतना प्यार आया, बस इतना ही नहीं हुआ कि अर्श नीचे आ जाए, बाकी सब कुछ हुआ कि रब ने फरमाया, वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। महबूब, मुझे इस अमन वाले शहर की कसम, जो तेल तुमने जुल्फ़ों को लगाने के लिए पसंद किया है, वत्तीन, महबूब मुझे इस तेल की कसम दे। अल्लाहु अकबर। यूँ तो वैसे कुरान पढ़े तो महबूब के चलने की भी रब कसम उठाता, इन गलियों की कसम, उस शहर की कसम, वहाज़ल बलदिल अमीन। महबूब, जिस अमन वाले शहर में रहते हो, मुझे इस शहर की कसम। अच्छा, इस गार की कसम, इन पहाड़ों की कसम। पूछते हैं, अल्लाह इतनी कस्में क्यों उठाता है, बिलाखिर बात क्या है? अल्लाह फरमाता है, मक्का मुकरमा के शहर की कस्में इसलिए उठाता हूँ कि इस शहर की गलियों को मेरे महबूब के कदमों ने मुअत्तर किया हुआ है। हुजूर यहाँ फिरते रहे हैं इन गलियों में, ये गलियाँ मुझे बहुत प्यारी लगती हैं। शुक्रिया बेटे, जज़ाक। ये फिरती हैं, महबूब के कदम लगे हैं इन गलियों में, तो इन गलियों में हुजूर के कदमों की महक आज भी है, कल भी थी, क़यामत तक बाकी रहेगी। वो मक्का की गलियां क्यों महकती हैं? किसी ने कहा कि ये जो मक्का मुकरमा है, मक्का मुकरमा ये आला है या मदीना मुनव्वरा आला है? तो हज़रत जलालुद्दीन सयूती ने वद्दुहा की तफसीर के अंदर
یہ لکھا ہوا ہے روح البیان میں کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام 53 سال مکہ مکرمہ میں رہے، تو چونکہ یہاں ایک نماز پڑھیں تو 1,00,000 نماز کا ثواب ہے۔ کیوں بلا؟ اس لیے کہ مکہ مکرمہ کی سرزمین نے حضور کی تلیوں کو زیادہ چوما ہے، زیادہ چوما ہے۔ ان گلیوں میں پھرنے سے بھی دل تازہ اور صاف اور پاک ہوتا ہے۔ اور پھر حضور مدینہ منورہ چلے گئے تو پھر قرآن سے پوچھتے ہیں کہ قرآن فیصلہ کیا کرتا ہے۔ آئیے حضرات سنیے، حضور مکہ میں تھے، آپ قرآن کھولے نا، کہیں لکھا ہے یہ سورت مکی ہے، کہیں لکھا ہے یہ سورت مکی ہے، یہ سورت مکی ہے، یہ سورت مدنی ہے، یہ سورت مدنی ہے، یہ سورت مدنی ہے۔ پوچھا جائے قرآن تو قرآن ہی ہے، جہاں بھی نازل ہوا یہ کہنے کی ضرورت کیا پڑ گئی کہ یہ سورت مکی ہے، یہ سورت مدنی ہے، کہنے کی ضرورت کیا پڑ گئی؟ تو اوپر سے آواز آئی، اے لوگوں تم راز کو سمجھ نہیں سکے، جہاں جہاں محبوب جاتا گیا قرآن پیچھے پیچھے جاتا گیا، قرآن حضور کے پیچھے پیچھے چلتا تھا۔ حضور مکے میں تھے تو قرآن مکی تھا، حضور مدینہ میں چلے گئے قرآن مدنی ہو گیا۔ آج اس لیے ہم اپنے نام کے ساتھ مدنی لگاتے ہیں کہ ہمیں حضور کے مدینے سے پیار ہے، حضور کے مدینے سے پیار ہے۔ اچھا دیکھیں، عجب بات ہے اس محبت کی، اس محبت کے ترانے کو کوئی آج تک پورا نہیں کر سکا۔ حضور غار حرا میں ہیں، وہاں سے کام شروع ہوا تو قرآن غار حرا میں آیا، آقا بستر میں ہیں، قرآن بستر میں آیا، حرم میں ہیں، قرآن حرم میں آیا۔ میرے آقا کریم علیہ السلام آپ دار ارقم میں ہیں، قرآن دار ارقم میں آیا۔ میرے آقا کریم صفا پر ہیں، قرآن صفا پہ آیا۔ میرے آقا منا پر ہیں، قرآن منا میں آیا۔ حضور مروہ پہ ہیں، قرآن مروہ میں آیا۔ حضور مدینے سے بکے سے باہر ہیں، قرآن وہاں آیا۔ آقا بدر میں ہیں، قرآن بدر میں آیا۔ آقا حنین میں ہیں، قرآن حنین میں آیا۔ آقا تبوک میں ہیں، قرآن تبوک میں آیا۔ آقا یرموک میں ہیں، قرآن یرموک میں آیا۔ آقا خیبر میں ہیں، قرآن خیبر میں آیا۔ میرے آقا مدینے میں تھے، مکے میں تھے، قرآن مکے میں آتا رہا۔ حضور ہجرت فرما کر مدینے چلے گئے، قرآن نے مکے آنا چھوڑ دیا، مدنی ہو گیا۔ پیچھے پیچھے قرآن یہ اشارہ دیتا ہے کہ کیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ لوگو اگر اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، اللہ کو پانا چاہتے ہو تو میرے محبوب دانا غیوب ختم رسول مولا کل صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلو، پیچھے پیچھے چلو۔ آج قرآن چومنے کے لائق ہے، کل بھی تھا، کل بھی ہوگا۔ قرآن بہر صورت اللہ کا کلام ہے، لیکن قربان جائیں اس بھیجنے والے پر۔ اس نے یہ نہیں کہا جبریل میرے محبوب کے لیے قرآن لے کے جا رہے ہو تو انہیں جا کے کہہ دو کہ غار حرا پہ آ جائیں، یہاں آ کے تمہیں قرآن ملے گا۔ جیسے موسیٰ علیہ نبینا والصلاۃ والسلام آپ طور پہ جاتے تھے تو پھر آپ کو کتاب ملتی تھی، نہیں جاتے تھے تو کہیں بھی جبریل نہیں آتا تھا۔ لیکن میرے آقا علیہ السلام آئے، خدا کی یہ محبت کے پیمانے بدل گئے۔ کہا جبریل اب ان کے لیے نامقام، کیوں کہ حضور جہاں قدم رکھ دیں وہی جگہ شرف یاب ہو جاتی ہے۔ شرف یاب وہی جگہ ہے جہاں حضور قدم رکھ دیں، اس سے بڑھ کر تور بھی نہیں ہے۔ میں تے تور دی عظمت ماندا ہاں، وہ کسی نے لکھا ہے میں تے تور دی عظمت ماندا ہاں پر وکھری شان مدینے دی۔ میں تور دی عظمت ماندا ہاں پر وکھری شان مدینے دی۔ جدو ٹریے شہر مدینے نو ہر قدم تے تور آ جاتا۔